बहुत पुराने ज़माने का ज़िक्र है कि किसी शहर में अमानत नामी एक शख्स रहता था। वो गल्ला फरोशी का काम करता था और शहर के बीचों बीच एक बड़े बाज़ार में उसकी गल्ले की दुकान थी। उस दुकान में गंदम, चावल, गुड़, शक्कर, मकई और दालें फ़रोख्त होती थीं। उसकी ईमानदारी, खुश इखलाकी और गल्ले के मुनासिब दामों की वजह से लोग दूर दूर से उसकी दुकान में सौदा लेने आते थे। उसकी दुकान में दो नौ उम्र लड़के भी काम करते थे। एक का नाम एहसान था और दूसरे का नाम मकसूद। दोनों तकरीबन हम उम्र ही थे और कोई 12 साल के होंगे। उन लड़कों का ताल्लुक गरीब घरानों से था और दोनों के बाप इस दुनिया में नहीं थे। वो अमानत के मोहल्ले में ही रहते थे और उसे उनके घर के हालात का इल्म था, इसलिए उसने उन्हें अपनी दुकान में काम करने के लिए रख लिया था। यहाँ से उन्हें जो कुछ भी मिलता था वो अपनी माँओं के हाथ पर रखते, जिससे वो घर का खर्च चलाती थीं। ये दोनों बड़ी मेहनत और जांफिशानी से अमानत का हाथ बटाते थे। अमानत उनकी मेहनत और ईमानदारी से बहुत खुश था। एक रोज़ दोपहर का वक़्त था। सख्त गर्मी पड़ रही थी। गर्मी की वजह से सारा बाज़ार सुनसान पड़ा था और लोग अपने अपने घरों में आराम कर रहे थे। एहसान और मकसूद दुकान के एक कोने में दोपहर का खाना खाकर बैठे हुए थे। अमानत भी दुकान में मौजूद था, इसलिए दोनों लड़के सरगोशियों में एक दूसरे से बातें कर रहे थे। वो अमानत का बहुत अदब करते थे और उनकी ये कोशिश होती थी कि उनकी किसी भी बात से उसे तकलीफ़ ना पहुँचे। इन दोनों लड़कों में एहसान ज़्यादा होशियार और ज़हीन था। उसे हर मामले में सोचो विचार करने की आदत थी। इस वजह से अमानत उसे बहुत पसंद करता था। वो दुकान के मामलात में भी बड़ी दिलचस्पी लेता था और उसको बेहतर तरीके से चलाने के लिए अमानत को मशवरे भी देता रहता। वो मशवरे ऐसे हुआ करते थे कि अमानत बखुशी उन पर अमल करता। उसी के मशवरे पर अमानत ने एक लकड़ी की बड़ी सी 2 पहियों की हाथ गाड़ी भी बनवाई थी। जो लोग ज़्यादा सामान ख़रीदा करते थे, अमानत उनका वो सामान उस गाड़ी में लदवा देता था और एहसान और मकसूद मिलकर वो सामान उस जगह पर पहुंचा देते थे जहां वो गाहक उसे ले जाना चाहता था। गाहकों को इस सहूलत से बड़ी आसानी हो गई थी। इससे उनकी ये परेशानी दूर हो गई थी कि सामान को खुद उठाकर कैसे ले जाएं। अमानत इस काम की अपने गाहकों से एक दमड़ी भी वसूल नहीं करता था। चूँकि ये काम एहसान और मकसूद मिलकर करते थे, इसलिए उसने उनकी उजरत में 5 दिरहम माहाना का इजाफा भी कर दिया था। समझो ये उनकी मेहनत का इनाम था। उस वक्त काम तो कोई नहीं था। गर्मी की वजह से गाहक दूर दूर तक नज़र नहीं आ रहे थे और बाज़ार में सुनाटा छाया हुआ था। इसलिए अमानत ने सोचा कि घर का एक चक्कर लगा ले, शाम से पहले फिर वापस आ जाएगा। उसने गले में पड़ी अशरफियाँ और दिरहम एक थैली में भरे और उन्हें अपने चोगे की जेब में रखा और उठने ही वाला था कि दुकान के दरवाजे पर एक लंबा चौड़ा शख्स नमूदार हुआ। उसके चेहरे पर घनी दाढ़ी और मूछें थीं। उसने सर पर एक कपड़ा भी लपेट रखा था। उसे दुकान में आता देखकर अमानत दोबारा अपनी जगह पर बैठ गया और उसे देखने लगा। उस आदमी के कपड़े इतने कीमती थे कि अमानत के जहन में ख्याल आया कि वो कोई बहुत ही अमीर कबीर आदमी है। वो आदमी अंदर गया तो अमानत ने कहा, फरमाइए, मैं आपकी क्या खिदमत कर सकता हूँ। उस आदमी को देखकर अमानत और मकसूद भी अपनी जगह से खड़े हो गए थे और उसके नज़दीक आ गए थे। वो समझ गए थे कि ये अमीर आदमी गल्ला ख़रीदने आया है और उन्हें अब सामान तोल तोल कर देना पड़ेगा। उस आदमी ने कहा कि मेरा नाम गौहर सुदागर है, मैं सुल्तानपुर में रहता हूँ और वहीं पर मेरी गल्ले की दुकान है। इस दफ़ा सुल्तानपुर में बारिशें बहुत कम हुई थीं, जिसकी वजह से वहाँ ज़्यादा गल्ला पैदा नहीं हो सका। यही वजह है कि मुझे इतनी दूर से आपके पास आना पड़ा। मुझे किसी ने बताया था कि आप एक ईमानदार आदमी हैं और आपकी चीज़ें बहुत अच्छी होती हैं और उनके दाम भी बहुत मुनासिब होते हैं। मुझे बड़ी तादाद में गल्ला दरकार है। क्या इतना ज़्यादा गल्ला मुझे मिल जाएगा? अपनी तारीफ़ सुनकर अमानत बहुत खुश हुआ। उसने गौहर सौदागर को तख्त पर बैठने का कहा और बोला, खुदा का शुक्र है कि मेरे पास हर तरह का बहुत सा गल्ला मौजूद है। आप हुक्म करें, आपको क्या चाहिए? गौहर सौदागर ने कहा कि मैं अपने साथ 6 ऊँट लेकर आया हूँ, बस आप समझ जाएं कि मुझे कितना सामान चाहिए होगा। उसकी बात सुनकर अमानत हैरान रह गया। उसने आगे झुककर दुकान से बाहर झांका
बाहर 6 ऊंट खड़े थे। उनकी रस्सियां सयाफाम गुलामों ने थाम रखी थी। उसने कहा, आप मुझे बता दें कि आपको कौन कौन सी अशिया चाहिए, मैं उन्हें निकलवा कर दे दूंगा। गौहर सौदागर ने उसको सामान बताना शुरू कर दिया। अमानत उन चीज़ों को लिखता गया। एहसान और मकसूद ने बड़ी फुर्ती से सारा सामान बड़े से तराजू में तोल तोल कर दुकान के बाहर रखा, जिसे गौहर सौदागर के गुलाम उठा कर ऊँटों पर लादने लगे। इसी दौरान अमानत हिसाब किताब करने लग गया कि कुल सामान क्या है और उसकी कीमत क्या है। उसने तमाम अशिया की तफसील लिख कर उनके आगे उनकी कीमतें भी लिख दी। ये सारा सामान 5000 अशरफियों का था। गौहर सौदागर ने हजार अशरफियों की 5 थैलियां निकालकर अमानत के हवाले की। अमानत ने एक थैली को उलटकर उनकी अशरफियां तख्त पर ढेर कर दी और मकसूद को पास बिठाकर उन्हें गिनने का कहा। खुद उसने दूसरी थैली खोल ली थी और उनमें मौजूद अशरफियों को गिनने लगा। अचानक बेख्याली में मकसूद का हाथ अशरफी के ढेर से टकरा गया और चंद अशरफियां जमीन पर गिर पड़ी। ये अचानक ही और गैर इरादी तौर पर हुआ था। अपनी इस हरकत पर मकसूद शर्मिंदा नजर आने लगा। एहसान नज़दीक ही खड़ा था। उसने जल्दी जल्दी अशरफियां ज़मीन से उठाना शुरू कर दी और उन्हें तख्त पर रखने लगा। अचानक एक बात देखकर अमानत सकते में आ गया। उसे अपनी आंखों पर यकीन नहीं आ रहा था। जब एहसान उन अशरफियों को ज़मीन से उठा रहा था तो उसने आंख बचाकर एक अशरफी अपनी जेब में डाल ली थी। वो इस बात से बेखबर था कि अमानत उसे देख रहा था। अमानत उस पर बहुत एतमाद करता था और उसे बहुत अच्छा लड़का समझता था। उसकी इस हरकत से उसे दिली सदमा पहुंचा, मगर उस वक़्त तो उसने एहसान से इस बारे में एक लफ्ज़ भी नहीं कहा और ऐसा बन गया जैसे उसने कुछ देखा ही ना हो। उसने सोच लिया था कि जब गौहर सौदागर चला जाएगा तो वो एहसान से इस बारे में पूछगिछ ज़रूर करेगा। चोरी करना बहुत बुरी बात होती है। उसने फैसला कर लिया कि इस हरकत के नतीजे में वो अब उसे अपनी दुकान में भी नहीं रखेगा बल्कि नौकरी से भी निकाल देगा। थोड़ी देर बाद जब उन्होंने 5 थैलियों की अशरफियां गिन लीं तो अमानत ने देखा कि एहसान दुकान में मौजूद नहीं था। उसके जहन में आया कि शायद वो अशरफी को कहीं छुपाने गया है। एक मर्तबा फिर अमानत को उसकी हरकत पर अफसोस हुआ। वो तो उसे एक बहुत ही ईमानदार और अच्छा लड़का समझता था, मगर आज उसके एतमाद को ठेस पहुंची थी। अमानत की दुकान सामान से तकरीबन खाली हो चुकी थी और उसमें मौजूद सामान ऊँटों पर लाद दिया गया था। चारों गुलाम इस मुशक्क़त के काम से पसीना पसीना हो रहे थे। अमानत ने मकसूद को बाजार की तरफ दौड़ाया कि वो जल्दी से उनके लिए शरबत ले आए। चारों गुलाम काम ख़त्म करके एक कोने में बैठ गए। मकसूद जल्द ही ठंडा और खुश जायका शरबत ले आया और मट्टी के आबखोरों में डालकर सबको पेश कर दिया। अभी वो लोग शरबत पी ही रहे थे कि अमानत की नज़र दूर से आते हुए एहसान पर पड़ी। उसे देखकर अमानत को एक मर्तबा फिर वो वाक़या याद आ गया जब एहसान सबकी नज़र बचाकर एक अशरफी अपनी जेब में डाल रहा था। उसकी इस हरकत पर अमानत को दोबारा अफसोस होने लगा। वो इन दोनों लड़कों को अपनी औलाद की तरह चाहता था। एहसान की चोरी की वजह से उसे बहुत सदमा हुआ था। अचानक अमानत ने देखा कि एहसान अकेला नहीं है, उसके साथ 6 सिपाहियों का दस्ता भी था। थोड़ी देर में वो सब दुकान पर पहुंच गए। दुकान में दाखिल होते ही एहसान ने सिपाहियों से कहा कि यही वो शख्स है जिसके मुतल्लिक मैंने दरोगा साहब को बताया था। 2 सिपाहियों ने झपट कर गौहर सौदागर को अपनी गिरफ्त में ले लिया। इस सूरत हाल से अमानत बहुत परेशान हो गया था। उसने निहायत गुस्से से कहा, एहसान ये क्या बदतमीज़ी है, ये एक मुअज़्ज़ज़ सौदागर है, इनके साथ ये सलूक मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता। एहसान ने बड़े अदब से कहा, मालिक अभी मैं आपको सब कुछ बताता हूँ। सिपाहियों को देखकर चारों गुलाम भी घबरा कर खड़े हो गए थे। मकसूद भी एक कोने में सहमा हुआ खड़ा था। इतने सारे सिपाहियों और उनकी म्यानों में लटकती हुई तलवारें देखकर वो खौफ ज़दा हो गया था। उधर गौहर सौदागर गुस्से से लाल पीला हो रहा था। उसने निहायत गुस्से से एहसान को देखा और बोला, लड़के तू मुझे नहीं जानता, मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं, इस बेइज्जती का बदला ज़रूर लूँगा। उसकी बात सुनकर एहसान ज़रा भी नहीं घबराया। उसने कहा, जनाब आपके फरेब का पोल खुल गया है। आप मेरे मालिक को धोखा देकर उन्हें तबाह करना चाहते थे, असली माल लेकर उन्हें नकली अशरफियाँ थमा रहे थे। अमानत ने यह बात सुनी तो उसने जल्दी से गौहर सौदागर की दी हुई एक अशरफी थैली से निकालकर ज़मीन पर घिसी और यह देखकर हैरान रह गया कि उसका सोने जैसा रंग उतर गया।
اور اندر سے پیتل کی دھات نظر آنے لگی۔ اس نے مزید کئی اشرفیاں زمین پر گھس کر دیکھیں، وہ سب کی سب نکلی تھیں۔ یہ دیکھ کر گوہر سوداگر گھبرا گیا۔ اس نے خود کو سپاہیوں کی گرفت سے چھڑا کر بھاگنے کی کوشش کی مگر کامیاب نہ ہو سکا۔ سپاہیوں نے غلاموں سے کہہ کر امانت کا سارا سامان اونٹوں پر سے اتار کر واپس دکان میں رکھوایا اور ان کو بھی گرفتار کر کے اپنے ساتھ لے گئے۔ سپاہی اپنے ساتھ نقلی اشرفیوں کی تھیلیاں بھی لے کر گئے تھے تاکہ انہیں مجرم کے ساتھ قاضی کے سامنے پیش کیا جائے۔ یہ ہنگامہ دیکھ کر آس پاس کے لوگ بھی وہاں جمع ہو گئے اور مختلف سوالات کر رہے تھے۔ امانت نے انہیں اس واقعے کے متعلق بتایا۔ وہ بہت خوش تھا کہ وہ ایک بڑا دھوکہ کھانے سے بچ گیا۔ جب لوگوں کا جمگھٹا کم ہوا تو اس نے بڑی محبت سے احسان کو اپنے قریب بٹھایا اور بولا، احسان، جب تم ایک اشرفی چھپا کر اپنی جیب میں رکھ رہے تھے تو میں نے تمہیں دیکھ لیا تھا اور مجھے تمہاری اس چوری پر بہت افسوس ہوا تھا۔ یہ تو مجھے اب پتہ چلا کہ تم چور نہیں تھے اور جو کچھ بھی کر رہے تھے وہ میرے فائدے کے لیے ہی کر رہے تھے۔ احسان نے مسکرا کر کہا، خدا کا شکر ہے کہ میری بے گناہی ثابت ہو گئی۔ جب مقصود کا ہاتھ لگ کر اشرفیاں زمین پر گری تھیں تو ٹھن کی طرح آواز آئی تھی۔ مجھے اچھی طرح سے پتا ہے کہ تانبے اور پیتل کے سکوں کے گرنے سے ایسی ہی آوازیں پیدا ہوتی ہیں۔ اشرفی زمین پر گرے تو ان کی آواز ان سے مختلف ہوتی ہے۔ یوں لگتا ہے جیسے فرش پر کوئی پتھر ٹھک کر کے گرا ہو۔ اس کے گرنے کی آواز میں کھنک نہیں ہوتی جیسے پیتل کے سکوں میں ہوتی ہے۔ میں نے اشرفیوں کے گرنے کی آواز سنی تو مجھے اسی وقت شبہ ہو گیا تھا۔ میں سب کی آنکھ سے بچا کر ایک اشرفی لے کر باہر نکلا اور کونے میں بیٹھ کر اس کو زمین پر گھس کر دیکھا تو اندر سے پیتل کی دھات دکھائی دی، جبکہ اشرفیاں تو خالص سونے کی ہوتی ہیں۔ انہیں کتنا ہی گھسیں ان کی پلاہٹ ختم نہیں ہوتی۔ میں سمجھ گیا کہ یہ آدمی آپ کو دھوکہ دینے والا ہے۔ میں بھاگا داروغہ جی کے پاس پہنچا اور انہیں ساری بات بتائی۔ انہوں نے غور سے میری بات سنی اور مجھے شاباش دی۔ پھر انہوں نے اپنے سپاہی میرے ساتھ بھیج دیے تاکہ وہ اس نو سرباز کو پکڑ سکیں۔ احسان، میں تمہارا مشکور ہوں کہ تمہاری عقل مندی کی وجہ سے میں ایک بہت بڑے نقصان سے بچ گیا ہوں۔ اگر وہ چلاک سوداگر اپنے مقصد میں کامیاب ہو جاتا تو میرے تباہ ہونے میں کوئی کسر نہیں رہ گئی تھی۔ امانت نے کہا۔ مقصود بھی ان دونوں کے قریب کھڑا یہ باتیں سن رہا تھا اور حیران ہو رہا تھا۔ اسے اس بات کی بہت خوشی تھی کہ اس کا دوست ایک عقل مند لڑکا ہے۔ امانت اب احسان سے بہت خوش تھا۔ اسے اس بات کی خوشی تھی کہ یہ لڑکا بہت ہی عقل مند ہے۔ اس خوشی میں اس نے دونوں لڑکوں کو 10 درہم انعام دیے اور کہا کہ اگلے ہفتے میلہ شروع ہو رہا ہے اور یہ رقم تم دونوں وہاں خرچ کرنا اور مزے سے وہاں گھومنا پھرنا اور جو جی میں آئے کھانا پینا۔ دونوں لڑکے خوش ہو گئے۔ اگلے دن امانت کی دکان پر شہر کا داروغہ آیا اور آتے ہی احسان کے بارے میں پوچھا۔ امانت نے احسان کو بلا کر اس کے سامنے کھڑا کر دیا۔ داروغہ نے شفقت سے اس کے سر پر ہاتھ پھیرا اور بولا، تم نے ایک بہت بڑا کارنامہ سر انجام دیا ہے۔ اس مجرم کو قاضی کی عدالت میں پیش کر دیا گیا تھا اور قاضی صاحب نے اسی سلسلے میں تم دونوں کو عدالت میں طلب کیا ہے۔ وہ اس واقعے کی تفصیل جاننا چاہتے ہیں۔ احسان تھا تو بچہ ہی، قاضی کا نام سنا تو گھبرا گیا، مگر امانت نے اسے دلاسا دیا اور بولا، گھبراؤ نہیں، میں بھی تمہارے ساتھ چل رہا ہوں۔ امانت نے دکان بند کی اور دونوں لڑکوں کو ساتھ لے کر داروغہ جی کے ساتھ قاضی کی عدالت میں پہنچ گیا۔ گوہر سوداگر کٹہرے میں کھڑا اس کی طرف دیکھ رہا تھا۔ تھوڑی دیر میں مقدمے کی کارروائی شروع ہوئی۔ پہلے امانت نے تفصیل بتائی، پھر احسان نے پورا واقعہ سنایا۔ اس کی بات سن کر قاضی سمیت وہاں پر موجود سبھی لوگ اس کی ذہانت پر اش کر اٹھے۔ جرم ثابت ہو گیا تھا۔ گوہر سوداگر کو 80 کوڑوں اور 10 سال قید کی سزا سنائی گئی۔ اس کے بعد قاضی نے احسان سے کہا کہ لڑکے احسان، میں تمہاری ذہانت سے بہت متاثر ہوا ہوں۔ تمہاری اگر صحیح تعلیم و تربیت ہو تو تم بڑے ہو کر ایک اچھے اور قابل انسان بن کر ملک کی خدمت کر سکتے ہو۔ میں نے پتہ کروا لیا ہے کہ تمہارا تعلق ایک غریب گھرانے سے ہے جس کی وجہ سے تم اتنی کم عمری میں محنت مزدوری کرنے پر مجبور ہو گئے ہو۔ تمہارے اس کارنامے کے صلے میں میں نے فیصلہ کیا ہے کہ سرکاری خزانے سے تمہیں 5 سال تک 200 درہم ماہانہ وظیفہ دیا جائے گا۔ میں تمہارے مالک امانت کو بھی یہ حکم دیتا ہوں کہ وہ تمہاری اچھی تعلیم کا بندوبست کرے۔ فارغ وقت میں تم اس کی دکان پر کام کر سکتے ہو، جس کا معاوضہ وہ تمہیں ادا کرتا رہے گا۔
قاضی کی بات سن کر احسان کو ذرا خوشی نہیں ہوئی۔ یہ بات قاضی نے محسوس کر لی تھی۔ اس نے حیرت سے پوچھا کہ تم خوش نہیں ہو لڑکے، کیا بات ہے؟ اس نے کہا کہ میں خوش تو ہوں مگر زیادہ نہیں۔ احسان نے بڑی صاف گوئی سے کہا۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ قاضی نے حیرانگی سے سوال پوچھا۔ اس نے کہا کہ انعام کا حقدار میرا دوست مقصود بھی ہے۔ اگر اس کا ہاتھ لگنے کی وجہ سے اشرفیاں نیچے نہ گرتیں تو مجھے ان کی آواز بھی سنائی نہ دیتی اور مجھے پتہ بھی نہ چلتا کہ اشرفیاں نقلی ہیں۔ دیکھا جائے تو اصل کارنامہ مقصود کا ہی ہے، جس کی وجہ سے اس سوداگر کی چالاکی کا پردہ چاک ہوا۔ احسان کی بات سن کر عدالت میں موجود سب لوگ اس کی دوستی کے اس اظہار پر بہت خوش ہوئے۔ قاضی نے مسکرا کر کہا، شاباش لڑکے، تم نے بہت اچھی بات کی ہے، اپنے دوست کو تم نہیں بھولے۔ اب ہمارا یہ فیصلہ ہے کہ تمہارے دوست مقصود کو بھی اتنا ہی وظیفہ ملے گا جتنا تمہیں ملے گا، وہ بھی پورے 5 سال تک۔ اس کی پڑھائی لکھائی کی ذمہ داری بھی تمہارے مالک امانت پر ہوگی اور اس کے ساتھ ہی عدالت برخاست کی جاتی ہے۔ سب لوگ اٹھ کر جانے لگے تو مقصود احسان سے لپٹ گیا۔ اس کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ امانت نے بھی احسان کو گلے لگا لیا۔ اس کے بعد ان دونوں لڑکوں کے دن پھر گئے۔ وہ صبح سے لے کر دوپہر تک پڑھنے کے لیے مکتب میں جانے لگے۔ وہاں سے واپسی پر امانت کی دکان پر کام کرتے تھے۔ دونوں کی مائیں بھی بہت خوش تھیں کیونکہ قاضی کے دیے ہوئے وظیفے کی وجہ سے ان کی غربت دور ہو گئی تھی۔ پھر امانت کی دکان پر کام کرنے کے لیے بھی انہیں پیسے ملا کرتے تھے۔ ان کی ماؤں کی دوسری خوشی یہ تھی کہ ان کے بچوں کی تعلیم کا بھی بندوبست ہو گیا تھا۔ امانت بھی بہت خوش تھا۔ اس نے فیصلہ کر لیا تھا کہ احسان اور مقصود جب بڑے ہو جائیں گے تو وہ ان کو بھی غلے کا کاروبار کروا دے گا۔ اس نے ایسا ہی کیا۔ دونوں لڑکوں کے پاس بہت ساری رقم جمع ہو گئی تھی۔ چند سالوں بعد اسی رقم سے امانت نے انہیں اپنے پڑوس میں ہی دکانیں کھلوا دیں۔ ایک دکان احسان کی تھی اور دوسری مقصود کی۔ امانت کو دیکھ دیکھ کر انہوں نے کاروبار کے طریقے سیکھ لیے تھے۔ وہ امانت کی طرح ہی ایماندار اور خوش اخلاق تھے۔ ان کی تعلیم بھی مکمل ہو گئی تھی اور یہ تعلیم ان کے کاروبار کو چلانے میں بہت کام آئی، جس کی وجہ سے تھوڑے ہی عرصے میں دونوں دن دگنی اور رات چگنی ترقی کرنے لگے۔